बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे थे। दफ़ातन एक शख्स नमोदार हुआ। उसके कपड़े बहुत सफ़ेद थे और बाल निहायत सियाह। उसमें सफ़र की कोई अलामत नहीं पाई जा रही थी और हम में से कोई उसको पहचानता भी नहीं था। वो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गया और अपने दोनों जानों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानों से मिला दिए और अपनी दोनों हथेलियां अपने जानों पर रखीं और सवाल किया, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बतलाइए कि इस्लाम किसे कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि गवाही दूँ कि कोई लायक इबादत नहीं मगर अल्लाह, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, और नमाज पढ़ो, ज़कात दो, रमज़ान मुबारक के रोज़े रखो, और इस्तिताअत व कुदरत हो तो खाना काबा का हज करो। उस शख्स ने कहा, आपने सच फरमाया। हम लोग बहुत हैरान हुए कि ये शख्स सवाल भी करता है और तस्दीक भी करता है, यानी पूछना तो इस बात की दलील है कि वाकिफ़ नहीं, और ये कहना कि सच फरमाते हैं इस पर दलालत करता है कि सवाल करने वाला वाकिफ़ व बाखबर है। इसके बाद उस शख्स ने कहा, ये बताइए कि ईमान किसको कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान ये है कि ईमान लाओ तुम अल्लाह पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह ताला की किताबों पर, अल्लाह ताला के रसूलों पर और रोज़े क़यामत पर, और ईमान लाओ कि अल्लाह ताला ने हर खैर व शर, नेकी व बदी पहले से मुक़द्दर कर दिया है। उसने फिर कहा, आपने सच फरमाया। फिर ये सवाल किया, एहसान क्या है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एहसान उसको कहते हैं कि अल्लाह की इबादत करो इस तरह गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर ऐसा हाल ना हो तो इस तरह कि गोया अल्लाह तुमको देख रहा है। उसने फिर कहा, आपने सच फरमाया। फिर उसने सवाल किया कि क़यामत की निशानियाँ बयान फरमाइए। मुखबिर सादिक इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत की एक निशानी ये है कि कनीज़ अपने मालिक को जनेगी, यानी कनीज़ ज़ादों की कसरत होगी। जो लड़का मालिक और कनीज़ से पैदा होता है वो आज़ाद होता है, और वो बाप के हम रुतबा और उसकी माँ कनीज़ है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक अलामत ये है कि जो लोग नंगे पाँव नंगे बदन मुफलिस होंगे और बकरियां चराते होंगे वो बुलंद इमारतें बनाएंगे। फिर वो शख्स चला गया। कुछ देर के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए उमर, जानते हो कि ये पूछने वाला कौन था। मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल ज़्यादा जानते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, साइल बनकर इस वजह में आए थे ताकि तुम लोगों को दीन की बातें सिखा दें। एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ए जिब्राइल, तुम्हारी उम्र कितनी है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुजूर, मुझे कुछ खबर नहीं, हाँ इतना जानता हूँ कि चौथे हिजाब में एक नूरानी तारा 70,000 बरस के बाद चमकता था। मैंने उसको 72,000 मरतबा चमकते देखा है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर फरमाया, मेरा रब की इज़्ज़त की कसम, मैं ही वो नूरानी तारा हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज़ विसाल में जब बीमार हुए तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज आसमान पर आपके इस्तकबाल की तैयारियां चल रही हैं। अल्लाह ताला ने जहन्नम के दारोगा मालिक को हुक्म दिया है कि मालिक, मेरे हबीब की रूह मुबारक आसमानों पर तशरीफ़ ला रही है,
اس اعزاز میں دوزخ کی آگ بجھا دے اور حوران جنت کو حکم دیا کہ تم سب اپنے تزئین و آراستگی کرو، اور سب فرشتوں کو حکم دیا کہ تعظیم روح مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سب صف بصف کھڑے ہو جائیں، اور مجھے حکم دیا کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کو بشارت دوں کہ تمام انبیاء علیہم السلام اور ان کی امتوں پر جنت حرام ہے جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی امت جنت میں داخل نہ ہو جائے، اور کل قیامت کے روز اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل اس قدر بخشش اور مغفرت کی بارش فرمائے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہو جائیں گے۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، کبھی تمہیں آسمان سے مشقت کے ساتھ بڑی جلدی اور فوراً بھی زمین پر اترنا پڑا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، 4 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے فی الفور بڑی سرعت کے ساتھ فوراً زمین پر اترنا پڑا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، کس کس موقع پر؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پہلی مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو میں اس وقت عرش الہی کے نیچے مقام سدرۃ المنتہا پر تھا۔ مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل، میرے خلیل کے آگ میں پہنچنے سے پہلے فوراً میرے خلیل کے پاس پہنچو۔ چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ اس سے پہلے کہ وہ آگ میں پہنچتے میں ان کے پاس پہنچ گیا۔ دوسری بار جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گردن مبارک پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی طرف سے آزمائے جانے کے موقع پر انہیں ذبح کرنے کی خاطر چھری رکھی ہوئی تھی تو مجھے حکم ہوا کہ چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا کر دو۔ چنانچہ میں چھری چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچ گیا اور چھری کو چلنے نہ دیا۔ تیسری مرتبہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں گرایا تو مجھے اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ میں یوسف علیہ السلام کو کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے ان تک پہنچوں اور کنویں کی تہ پر گرنے سے قبل ہی انہیں اپنے پروں پر اٹھا کر کنویں کی تہ میں موجود ایک پتھر پر بٹھا دوں۔ چوتھی مرتبہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب کافروں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک کو شہید کیا تو مجھے حکم ہوا کہ جبرائیل، فوراً زمین پر پہنچو اور میرے محبوب کے دندان مبارک کا خون زمین پر گرنے نہ دینا۔ زمین پر گرنے سے پہلے ہی وہ خون اپنے ہاتھوں پر لے لو، اور اے جبرائیل، اگر میرے محبوب کا خون زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین سے نہ کوئی سبزی اگے گی نہ کوئی درخت۔ چنانچہ میں بڑی سرعت کے ساتھ زمین پر پہنچا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون مبارک کو ہاتھوں پر لے کر ہوا میں اڑا دیا۔